उभरती हुई टेक्नोलॉजीज की इस जदीद दुनिया के अंदर इंसान अपनी हुदूद को हर सिमत में आगे बढ़ाने की कोशिश करते रहते हैं। रफ्तार यानी कि स्पीड उनमें से एक चीज़ है। चाहे हम मोटर स्पोर्ट्स की दुनिया की बात करें या ड्रैग स्ट्रिप्स की बात करें या मिलिट्री के हवाई जहाज़ों की बात करें या फिर रॉकेट्स की बात करें या इसके अलावा पार्टिकल एक्सेलरेटर्स की बात करें, एक सवाल हर इंसान के जहन में कभी ना कभी आता है कि हम कितनी तेज़ रफ्तार तक पहुंच सकते हैं। ये सवाल जब जदीद साइंसदानों से पूछा जाता है तो वो एक ही राय पर मुत्तफिक नजर आते हैं कि सबसे तेज रफ्तार रोशनी की रफ्तार है। लेकिन ऐसा क्यों है? क्या वाकई रोशनी की रफ्तार की कोई हद होती है? और अगर वाकई ऐसा है तो अपनी आसपास की चीज़ों को हम कैसे देखते हैं? क्या माजी में भी देखा जा सकता है? आज की इस नई वीडियो के अंदर हम इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद अफजल है। आपको इस नई वीडियो में बहुत बहुत खुशामदीद। अगर आप इस चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। और अगर आज की इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिलता है तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। इंसान इस ज़मीन के ऊपर काफ़ी लंबे अरसे से बसे हुए हैं, लेकिन इस अरसे के बेशतर हिस्से तक हम ये बात नहीं जानते थे कि हमारी आंखें अपने आसपास की चीज़ों को देखती कैसे, यानी कि हमारा विजन यानी कि कुव्वत बिसारत काम कैसे करती है। कई साइंसदानों और मुफक्किरों ने इसके मैकेनिज्म की वजाहत करने के लिए मुख्तलिफ थ्योरीज की तजवीज़ दी, जैसे कि मशहूर ज़माना ग्रीक फिलोसोफर एरिस्टोटल यानी कि अरस्तू का यह कहना था कि हमारी आंखें जादुई शुआएं यानी कि मैजिकल रेज खारिज करती हैं। ये मैजिकल रेज अपने आसपास की चीज़ों पर जाके टकराती हैं और इस तरीके से हमें वो चीज़ें नज़र आती हैं। बाद में जब रोशनी की दरियाफ्त हुई तो यह पता चला कि ये रोशनी की शुआएं होती हैं जो अपनी किसी सोर्स से निकल के आती हैं और आसपास की चीज़ों से टकरा कर फिर हमारी आंखों में दाखिल होती हैं और ऐसे हमें वो चीज़ें नज़र आ रही होती हैं। साथ में ये भी दरियाफ्त हुआ कि रोशनी मुख्तलिफ रंगों से मिलकर बनती है। वाइट लाइट इज़ अ कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल दी कलर्स, यानी कि सफ़ेद रोशनी के अंदर तमाम रंग शामिल होते हैं। ये रोशनी जब किसी चीज़ से आकर टकराती है उनमें से कुछ रंगों को अपने अंदर जज्ब कर लेती है यानी कि एब्जॉर्ब कर लेती है और बाकी रंगों को अपने से दूर फेंक देती है। और वो बाकी बचे रंग जब हमारी आंखों में दाखिल होते हैं तो हमें उस चीज़ का अपना एक ख़ास रंग नज़र आता है। इसी तरीके से हमें आसपास की चीज़ों के मुख्तलिफ रंग नज़र आ रहे हैं। जैसे एक बड़ी आम मिसाल दी जाती है कि दरख्त के पत्ते का रंग हरा क्यों होता है। उसकी वजह यह है कि उसके ऊपर पड़ने वाली रोशनी के अंदर मुख्तलिफ रंग शामिल होते हैं, लेकिन वो पत्ता हरे रंग को छोड़ के बाकी तमाम रंगों को अपने अंदर जज्ब कर लेता है और वो हरा रंग अपने से दूर फेंक देता है। वो हरा रंग जब हमारी आंखों के अंदर दाखिल होता है तो हमें वो पत्ता हरा रंग का नज़र आ रहा होता है। लेकिन अगर चीज़ों को देखने के लिए ये ज़रूरी है कि रोशनी उनसे टकरा कर हमारी आंखों में दाखिल हो, तो इसका मतलब तो ये हुआ कि रोशनी को हम तक पहुंचने के लिए सफ़र करना पड़ता है। और अगर रोशनी सफ़र करती है तो उसको सफ़र करने के लिए कोई ना कोई रफ्तार चाहिए। ये रफ्तार कितनी होती है? साइंसदानों से जब ये सवाल पूछा गया तो उन्होंने अपनी तहकीक से ये पता लगाया कि रोशनी 3 लाख किलोमीटर फी सेकंड की रफ्तार से सफ़र करती है। इस दरियाफ्त से हमें यह भी पता चला कि रोशनी इतनी तेज़ है कि 1 सेकंड में इस दुनिया का 7 दफ़ा चक्कर लगा सकती है। साथ में इससे हमें यह भी पता चला कि सूरज की रोशनी को दुनिया तक पहुंचने के लिए तकरीबन 8 मिनट का वक्त चाहिए होता है। यानी कि आपको इस बात से अंदाज़ा हो रहा होगा कि रोशनी कितनी ज़्यादा तेज़ है। क्योंकि रोशनी की रफ्तार इतनी तेज़ होती है इसलिए ये बहुत छोटे से वक्त के अंदर एक बहुत लंबा सफ़र तय कर सकती है। रोशनी की इस खुसूसियत को इस्तेमाल करते हुए साइंसदानों ने फासला नापने का एक नया यूनिट ईजाद किया। इस यूनिट को लाइट ईयर कहा जाता है, जिसको आप उर्दू में आसान ज़बान में नूर साल भी कह सकते हैं। एक नूरी साल वो फासला है कि जो रोशनी अपनी मुकम्मल रफ्तार से 1 साल के वक्त के अंदर तय कर सकती है। कुछ कैलकुलेशंस के मुताबिक ये तकरीबन 95 खरब किलोमीटर बनता है। 95 खरब किलोमीटर। इस नए यूनिट की इजाज़त से फ़ायदा ये हुआ कि साइंसदान जो कि मुख्तलिफ कहकशाओं को आसमान के अंदर डिस्कवर करते हैं, यानी कि वो गैलेक्सीज जो हमसे बहुत दूर है, उनका फासला नापने में उनको आसानी हो गई। मिसाल के तौर पे एक गैलेक्सी हमसे तकरीबन 95 खरब किलोमीटर दूर हो तो हम ये भी कह सकते हैं कि वो गैलेक्सी हमसे 1 लाइट ईयर के फासले पर है। लेकिन रोशनी की इस रफ्तार को लेकर, फासला नापने के इस नए यूनिट को लेकर और कहकशाओं के लंबे लंबे फासलों को लेकर एक बड़ा अहम सवाल जहन में आता है। क्या हम माजी में भी देख सकते हैं? आप भी ये सोच रहे होंगे कि यह सवाल कैसे जहन में आया, इस सवाल का इन सब चीज़ों से क्या ताल्लुक? ज़रा गौर कीजिएगा। आपको ये बात याद होगी कि टाइम ट्रैवल वाली वीडियो के अंदर हमने इस मौजू पर बात की थी कि माजी में जाना क्यों नामुमकिन है।
لیکن شاید ماضی میں جانا ناممکن ہے، ماضی میں دیکھنا ناممکن نہیں ہے۔ اس بات کو سمجھنے کے لیے ہم ایک بہت آسان سی مثال لے سکتے ہیں۔ اپنے ذہن میں کہکشاں کا ایک گیلیکسی کا تصور لے کر آئیے جو ہم سے 10 لاکھ نوری سال یعنی کہ 10 لاکھ لائٹ ایئرز کے فاصلے پر ہو۔ اس کہکشاں کا ہم سے 10 لاکھ لائٹ ایئرز دور ہونے کا مطلب یہ ہوا کہ روشنی کو بھی 10 لاکھ سال لگ جاتے ہیں یہاں سے نکل کر ہم تک پہنچنے میں۔ اب ذرا ایک سیکنڈ رک کر اس بات پہ غور کیجیے۔ روشنی کو ہم تک پہنچنے میں 10 لاکھ سال لگنے کا مطلب یہ ہوا کہ اگر اس وقت اس کہکشاں کے اندر کوئی واقعہ پیش آتا ہے تو 10 لاکھ سال تک تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلے گا، کیونکہ 10 لاکھ سال تو روشنی کو لگ جائیں گے وہاں سے یہاں تک پہنچنے میں، اور اس واقعے کا منظر بھی ہم تک 10 لاکھ سال بعد پہنچے گا۔ اس کا مطلب یہ بھی ہوا کہ ٹیلیسکوپ اٹھا کر جو منظر اس کہکشاں کا آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں وہ منظر اس وقت کا نہیں ہے بلکہ 10 لاکھ سال پہلے کا ہے، یعنی کہ آپ ماضی کے اندر دیکھ رہے ہیں۔ اس کہکشاں کا ماضی اس وقت آپ کو نظر آ رہا ہے۔ ابھی اس وقت اس کہکشاں کا کیا حال ہے، اس بات کو جاننے کے لیے آپ کو مزید 10 لاکھ سال انتظار کرنا پڑے گا۔ تو یعنی اس سے ہم نے یہ سیکھا کہ اپنا ٹیلیسکوپ اٹھا کے ہم کائنات میں جتنا دور دیکھیں گے ہمیں اتنا پرانا ماضی نظر آ رہا ہو، کیونکہ وہاں سے آنے والی روشنی نے اپنا سفر ابھی نہیں شروع کیا بلکہ کئی لاکھوں سال پہلے شروع کیا ہوگا، اور وہ کئی لاکھوں سال پرانا منظر ہے جو اس وقت آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ ہے نا حیران کن بات؟ اب جہاں ہمیں یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ روشنی ہماری آنکھوں تک پہنچتی ہے تو ہمیں چیزیں نظر آتی ہیں، اور کہکشاں میں موجود دور دور کائناتیں، وہاں سے نکلنے والی روشنی ہماری آنکھوں تک ابھی پہنچ رہی ہے تو ہمیں وہ نظر آ رہی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ بھی ہوا کہ کائنات کے یقیناً کچھ حصے ایسے بھی ہوں گے کہ جہاں سے روشنی نکل تو چکی ہے، اس نے اپنا سفر شروع کر دیا ہے، لیکن وہ ابھی تک ہم تک پہنچی نہیں ہے، یعنی کہ وہ ہمیں موصول نہیں ہوئی ہے۔ اگر وہ ہمیں موصول نہیں ہوئی ہے اس کا مطلب ہے کائنات کا وہ حصہ ابھی تک ہم دیکھ نہیں سکتے۔ اس بات سے آبزرویبل یونیورس یعنی کہ قابل مشاہدہ کائنات کا تصور قائم ہوتا ہے، یعنی کہ کائنات کا وہ حصہ کہ جو ہم دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ وہاں سے نکلنے والی روشنی ہم تک پہنچ چکی ہے۔ لیکن کائنات کا اس سے آگے کا حصہ بھی ہے کہ جہاں سے نکلنے والی روشنی ابھی تک ہماری آنکھوں تک پہنچی نہیں ہے، اس لیے وہ ہم ابھی دیکھ نہیں سکتے۔ وقت کے ساتھ ساتھ یہ دور کی روشنی بھی ہم تک پہنچتی جائے گی، اور آبزرویبل یونیورس یعنی کہ قابل مشاہدہ کائنات کا افق یعنی کہ ہورائزن پھیلتا چلا جائے گا۔ لیکن جب تک وہ روشنی ہم تک پہنچتی نہیں ہے تب تک اس کائنات کا یہ دور کا حصہ جو ہم دیکھ نہیں سکتے، اس میں موجود چیزیں محض ہمارے تخیل پر یعنی ہمارے امیجنیشن پر منحصر ہے۔ وہاں پر کیا ہے کیا نہیں ہے ہم نہیں جانتے، یہ صرف ہماری امیجنیشن اور ہماری تھیوریز پر بیسڈ ہے۔ اسی سے ایک سوال اور ذہن میں اٹھتا ہے کہ آسمان کالا کیوں ہے؟ کبھی آپ نے یہ سوچا ہے کہ جب آپ نظر اٹھا کے آسمان کی طرف دیکھتے ہیں تو آپ کو وہاں چمکتے ہوئے سفید ستارے نظر آتے ہیں، لیکن ان چمکتے ہوئے ستاروں کے پیچھے آسمان کالا ہے، اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کئی سائنسدانوں نے یہ سوال پوچھا اور مختلف تھیوریز کو سجیسٹ کرنے کی کوشش کری۔ انہی مشہور سائنسدانوں کے اندر ہینرش آلبرز بھی شامل ہیں، جن کے مطابق یہ کائنات لامحدود ہے۔ اگر کائنات لامحدود ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کے اندر لاتعداد کہکشائیں ہونی چاہیے، اور اگر لاتعداد کہکشائیں ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کے اندر لاتعداد ستارے ہونے چاہیے۔ جب ہم رات کے وقت نظر اٹھا کے آسمان کی طرف دیکھتے ہیں تو ہمیں چمکتے ہوئے ستارے نظر آتے ہیں جو چھوٹے چھوٹے چمکتے ہوئے سفید دھبوں کی طرح ہمیں نظر آتے ہیں۔ اگر کائنات لامحدود ہے اور اس میں لاتعداد ستارے ہیں تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ جہاں بھی ہم نظر ڈالیں آسمان کے اوپر وہاں پر کوئی نہ کوئی ستارہ ہونا چاہیے۔ اس طرح سے آسمان کا ہر کونا ستاروں سے بھرا ہونا چاہیے اور آسمان آپ کو سفید نظر آنا چاہیے، لیکن نظر آتا ہے کالا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ سوال تھا ہینرش آلبرز کا، اور یہ آلبرز پیراڈاکس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ سوال بھی اس نظریے کی مزید تائید کرتا ہے کہ یقیناً کائنات کے کچھ حصے ایسے ہیں کہ جہاں سے روشنی اپنا سفر شروع تو کر چکی ہے لیکن وہ ابھی تک ہم تک نہیں پہنچی، اس لیے ہمیں وہ ابھی نظر نہیں آ رہے۔ لیکن وہاں سے آنے والی روشنی جب ہم تک پہنچے گی تو ہمیں کیا نظر آئے گا؟ کیا وہ کہکشائیں باقی کہکشاؤں کی طرح ہی ہیں، یا وہاں پہ کچھ ایسا بھی ہے جو ہم نے کبھی پہلے نہ دیکھا نہ کبھی سنا؟ یہ سوال ایسا ہے کہ جس کا جواب کسی کے پاس نہیں۔ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے، آسمان کالا کیوں ہے؟ اس آبزرویبل یونیورس کے باہر کیا ہے؟ کیا ہمارے ہی جیسے انسان اور بھی ہیں جو اس کائنات کے ان حصوں میں رہتے ہیں جو ہمیں نظر نہیں آتے؟ میں آپ کی کامنٹس کا انتظار کروں گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو کے اندر، لیکن تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔